अस्सलामुअलैकुम मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, मैं हूँ आपका होस्ट अरशद शाहीन। मैं अपने मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन को उनके अपने चैनल आप और हम में खुशामदीद कहता हूँ। नाज़रीन, जैसा कि आपको मालूम है, मेरा ये चैनल आप और हम जो है वो ऑपरेट होता है कनाडा के शहर ओटावा से। तो नाज़रीन, इससे पेशतर कि मैं आज की जो मेरी वीडियो है उसका मैं बाकायदा आगाज़ करूं, मेरे मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन से इंतहाई मुअद्दबाना गुजारिश है कि वो मेरे चैनल आप और हम को सब्सक्राइब ज़रूर करें, और अगर हो सके तो लाइक, शेयर और कमेंट भी ज़रूर करें। शुक्रिया। तो नाज़रीन, जैसा कि आपको मालूम है कि मैंने जो नूर मुक़द्दम की असैसिनेशन का जो केस है उसको मैंने अपनी प्रायोरिटी पे रखा हुआ है। जब तक नूर मुक़द्दम के कातिल दरिंदा सिफ्त शख्स ज़ाहिर जाफ़र को सज़ाए मौत नहीं हो जाती, मैं कनाडा से नूर मुक़द्दम के हक़ में ये वीडियो तब तक बनाता रहूँगा। और मुझे अल्लाह के घर से ये उम्मीद है कि ये मनून जो है, ये दरिंदा, ये शैतान जो है, ये अपने अंजाम को ज़रूर पहुँचेगा। तो नाज़रीन, नूर मुक़द्दम केस से रिलेटेड जो बातें अब तक मुझ तक पहुँची हैं वो मैं चाहता हूँ कि मैं अपने नाज़रीन तक वो बातें पहुँचाऊँ। तो नाज़रीन, आज की जो डेवलपमेंट है नूर मुक़द्दम के केस के बारे में वो कुछ यूँ है कि थेरेपी वर्क पाकिस्तान का जो CEO है, जिसका नाम डॉक्टर ताहिर ज़हूर है, कुछ लोगों ने तो नाज़रीन मुझे यहाँ तक मैसेजेस किए हैं कि ये जो डॉक्टर ताहिर ज़हूर है इसको आप डॉक्टर ना कहा करें, ये डॉक्टर नहीं है। लेकिन एहतराम बनता तो नहीं है, लेकिन फिर भी मैं कुछ ऐसे तकाज़े होते हैं जिनको मैं कोशिश करता हूँ कि मलहूज़ रखा जाए, इसलिए मैं इस शख्स को डॉक्टर ताहिर ज़हूर के नाम से ही पुकारता हूँ। गो के ये डॉक्टर नहीं है, ये क्वैक है, लेकिन क्योंकि इसने एक लिबादा ओढ़ा हुआ है तो इस वजह से मुझे इसको डॉक्टर ताहिर ज़हूर कहना पड़ता है। तो नाज़रीन, मैं असल जो आज का मुद्दा है उसकी तरफ आता हूँ। नाज़रीन, ये जो ताहिर ज़हूर, ये जो CEO है थेरेपी वर्क्स पाक का, उसने बहुत बड़ा यू टर्न लिया है। वो यू टर्न वो क्या है, वो कौन सी ऐसी कलाबाजी है जो इस शख्स ने खाई है? वो जो कलाबाजी है या जो इसने यू टर्न लिया है वो कुछ यूँ है कि ये शख्स अब, क्योंकि इसके बारे में मैंने आपको पहले भी बताया था अपनी पिछली वीडियो में कि इसकी जो बेल हुई है और इसके साथ जो 6 थेरेपी वर्क्स के मुलाजमीन थे, इन सारों की जो बेल हुई है उसको शौकत मुक़द्दम जो नूर मुक़द्दम के फादर हैं, उन्होंने इसको चैलेंज किया हुआ है, अपील की हुई है हाई कोर्ट में कि इसकी ये बेल जो है वो मनसूख की जाए। तो मुझे यूँ लगता है कि इस शख्स ने एक पलटा खाया है अपने आप को सेफ करने के लिए, ताकि उसे उसकी बेल जो है मनसूख ना हो जाए। मुझे यूँ लगता है
اب اس نے حرکت کیا کی ہے؟ اس نے حرکت یہ کی ہے کہ اپنی تمام تر جو یہ فیورز ظاہر جعفر فیملی کو دے رہا تھا، اس کی مدر کو، اس کے فادر کو جو فیورز، جو مدد فراہم کر رہا تھا اپنے کلینک کے تھرو، وہ یوں لگ رہا ہے جیسے وہ ڈرا کر رہا ہے، اس سے وہ پس قدمی اختیار کر رہا ہے، اس سے بیک آف کر رہا ہے۔ وہ اس صورت میں وہ کہتا ہے، یہ کب ہوا ہے؟ یہ ایکیوزڈ ہونے کے بعد، جب اس کو ملزم نامزد کر دیا گیا ہے اور اس کے خلاف اس نے جو بیل کروائی ہے، اس بیل کے خلاف جب نور مقدم کے فادر شوکت مقدم نے ایک ہائی کورٹ میں اپیل کی ہے، تو مجھے یوں لگتا ہے کہ اس کو ملحوظ رکھتے ہوئے اس نے یہی اپنے آپ میں یہی بہتر اور مناسب سمجھا کہ اس کے علاوہ اگر وہ ایسا نہیں کرے گا تو اس کی بچت نہیں ہو سکتی۔ اس نے اپنے آپ کو بچانے کے لیے یہ حرکت کی ہے۔ اب وہ یہ بات کہتا ہے کہ جب نور مقدم کا بہیمانہ قتل ہوا تھا تو تب بھی وہ یہ بات کہہ رہا ہے ڈاکٹر طاہر ظہور کہ میں نے انٹروین کیا تھا، کہ میں ایک ایف آئی آر درج کروانا چاہتا ہوں لیکن پولیس نے میری مدد نہیں کی۔ یہ بیان کون دے رہا ہے؟ یہ ڈاکٹر طاہر ظہور یہ بات کہہ رہا ہے، اب کہہ رہا ہے، لیکن اس میں کتنی سچائی ہے، کتنی حقیقت ہے، اس کے بارے میں کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ تو یہی وہ یو ٹرن ہے جو کہ ڈاکٹر طاہر نے لیا ہے۔ اب وہ کوشش کر رہا ہے کہ کسی طریقے سے اس کی جان بخشی ہو جائے، اور اس جو ذاکر جعفر کی جو فیملی ہے، جو اس کے پیرنٹس کے ساتھ، کیونکہ ڈاکٹر طاہر ظہور کے راہ و رسم ہیں، مراسم ہیں، فیملی ٹرمز ہیں، تو اب وہ اپنے آپ کو ڈسٹنس کر رہا ہے کہ کہیں میری جان جو ہے وہ شکنجے میں نہ آ جائے۔ اپنی جان بچانے کے لیے وہ، مجھے یوں لگتا ہے کہ اس قسم کے حربے استعمال کر رہا ہے۔ اب آنے والے وقت میں کیا ہوتا ہے، اس کی حقیقت کیا ہے کہ وہ حقیقتاً یہ چاہتا ہے، اور یہ چاہتا اس وقت ہے جب اس کو ایکیوز کر دیا گیا ہے، اور یہ چاہتا اس وقت ہے جب اس کے خلاف ہائی کورٹ میں ایک اپیل دائر ہو چکی ہے، اس کی جو بیل ہے اس کی منسوخی کے لیے، کہ اس کو سسپینڈ کرنے کے لیے ایک ایپلیکیشن ہائی کورٹ میں زیر سماعت ہے۔ تو ہو سکتا ہے کہ اس وجہ سے یہ چاہ رہا ہو کہ کم از کم میں تو اس کیس سے کسی طرح سے بچ جاؤں، اگر یہ فیملی پھنستی ہے تو پھنس جائے، لیکن وہ اپنے آپ کو بچانے کے لیے یہ حرکتیں کر رہا ہے۔ تو ناظرین، یہ بات میں آپ کو بتا دوں کہ خونی رشتے ہوں، قریبی دوستی ہو، کہیں بھی آپ چلے جائیں، جب مشکل اور مصیبت پڑتی ہے تو پھر خونی رشتے بھی اپنا ساتھ چھوڑ جاتے ہیں، دوست اپنا ساتھ چھوڑ دیتے ہیں، وہ کسی قسم کی ہیلپ کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتے جب کسی پہ مشکل اور مصیبت پڑتی ہے۔ تو مجھے یوں لگتا ہے کہ ڈاکٹر طاہر ظہور نے یہ مناسب سمجھا ہے کہ مشکل مجھ پہ پڑ رہی ہے، وہ مشکلات میں گھرا ہوا ہے، مشکلات کے شکنجے میں ہے، تو وہ یہ چاہ رہا ہے کہ کسی طریقے سے وہ اپنی جان اس شکنجے سے آزاد کروا لے، اور یہ ایک وجہ بھی ہو سکتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ میں یہ بھی کہنے میں حق بجانب ہوں ناظرین کہ ہو سکتا ہے کہ کوئی ایسی اس کی کوئی چال ہو، کوئی ایسی پلاننگ ہو جس کو کہ یہ آگے چلانا چاہتا ہو، یہ چاہتا ہو کہ میں اس طرح سے کوئی پلان کروں، اس طرح سے کوئی چال چلوں کہ کیس بھی ختم ہو جائے اور تمام فیملی ظاہر جعفر اور اس کے پیرنٹس بھی کسی نہ کسی طریقے سے اس کیس سے بچ جائیں۔ کیونکہ ناظرین، میں نے پچھلی ویڈیو میں بھی آپ کو بتایا تھا کہ امریکن ایمبیسی
मुकम्मल तौर पर इस केस में इन्वॉल्व हो चुकी है और जो ज़ाहिर जाफ़र है वो ये समझता है कि वो अमेरिकन सिटीज़न है, इसलिए अमेरिकन सिटीज़न होने के नाते वो कुछ भी पाकिस्तान में कर सकता है, कोई पाकिस्तान में कानून उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकते, क्योंकि वो ये समझता है कि जो बाहर के जो फॉरेन सिटीज़न हैं उन पे पाकिस्तान का कानून लागू नहीं होता। लेकिन नाजरीन, ऐसी बात नहीं है। पाकिस्तान का कानून अगर कोई फॉरेन सिटीज़न है, अमेरिकन है, कैनेडियन है, यूरोपियन है, कोई भी नेशनलिटी बाहर की अगर वो रखता है तो वो पाकिस्तान के कानून के ताबे है। अगर वो पाकिस्तान में रह के कोई भी क्राइम करेगा तो कानून के मुताबिक उस पे मुकदमा दर्ज होगा और कोर्ट में बाकायदा तौर पे हेयरिंग होगी। लेकिन आने वाले वक्त में क्या होता है, ये केस जो है वो किस डगर पे जाता है, किस डायरेक्शन में जाता है, अभी तक कुछ नहीं कहा जा सकता। लेकिन मैं हमेशा यही बात कहता हूँ कि इस मलून शख्स ने, इस शैतान सिफ